अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? आई होप माशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक हैं। लास्ट व्लॉग का एंड किया था जी जब हम जद्दा पहुंच गए थे। अच्छा, जद्दा से मक्का का सफ़र जो था वो बहुत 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 ज़्यादा थकन वाला था, क्योंकि रात से भी नहीं सोए थे। फ़्लाइट ली, सुबह पहुँचे और यहाँ तक पहुँचते पहुँचते बस हो गई थी। तो खैर मक्का तक आते आते मुझे कोई वीडियो मैंने क्लिप नहीं लिया था, क्योंकि मैं सारे रास्ते में सोए हुए आई थी। तो इसलिए जैसे ही हम लोग होटल पहुँचे, होटल पहुँच के फिर मैंने ये छोटा सा क्लिप लिया था। होटल हमने सेम वही लिया था जो लास्ट टाइम लिया था, हिल्टन बाय मक्का जबल उमर। और यहाँ पर जो है हमारा लगेज भी आ चुका है रूम में। अभी हम सब लोग थोड़ा फ्रेश होंगे, आके लगेज वगैरह खोलेंगे और इंशाल्लाह सीधा जाएंगे उम्रा करने के लिए। और ये वाला होटल, इसकी लास्ट टाइम भी मैंने आपको सारी डिटेल्स वगैरह भेजी थी। जिन लोगों ने लास्ट व्लॉग पे कमेंट किए थे कि किस तरह से मतलब सब कुछ सस्ता है या महंगाई बहुत है, शॉपिंग सस्ती, ये वो कैसे हो गई, तो मैं इतना आप लोगों को बता दूं कि मैं मतलब तबर्रक की बात की थी, खजूरों की बात की थी। उनके रेट्स बहुत रिजनेबल प्राइस में मिल रहे थे। मैंने कोई एक्स्ट्रा शॉपिंग ना तो वहाँ से की है, ना मैं शॉपिंग की मार्केट्स में गई हूँ। बहुत कम दिन के लिए मैं गई थी, जस्ट 5 to 6 डेज़ के लिए, जिसकी वजह से मैं सिर्फ अपने तबर्रक की बात की थी कि बहुत ही अच्छी रिजनेबल प्राइस में हम लोगों को खजूरें और बाकी सारी चीज़ें, छोटी तस्बीह, तबर्रक, जो भी जायनमाज़ लेना था तो वो अच्छे रेट्स में मिल गए थे। तो मैंने उनकी बात की थी, ठीक है। बाकी शॉपिंग मैंने नहीं की, मैंने किसी भी और शॉपिंग की बात नहीं की है। और जो होटल्स के रेट्स थे वो बहुत रीज़नेबल थे, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि रश बहुत कम था, सीज़न इतने पीक पे नहीं था। अगर आप booking.com में जाके तो देखेंगे आपको प्राइसेस बहुत कम मिलेंगी। और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आपको लगे कि कम प्राइस है, वहाँ पे आप अपनी होटल बुकिंग करवा के तो फिर जाएं। तो यहाँ से जी हम निकलते हैं बाहर, होटल से निकल चुके हैं। यहाँ बिल्कुल हरम के साथ ही, आपको पता है कि ये होटल है। लास्ट टाइम मैंने इसकी एक एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर की थी। अभी भी अगर जाके मेरे पिछले ब्लॉग में देखेंगे तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। माशाल्लाह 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 अल्हम्दुलिल्लाह के हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। अभी हम करेंगे जी उम्रा। ये जो टाइम था, ये टाइम इस वक्त तो बहुत बहुत पीक गर्मी का था। असल में तकरीबन 11:30 12:30 के दरमियान में मतलब टाइम था। और हम लोग अभी उम्रा करेंगे। उम्रा करने के बाद ज़ोहर की नमाज़ आई थिंक यहाँ पे अदा करेंगे, असर की भी हो जाएगी। इतना टाइम जो है ना वो हमें लग जाएगा उम्रा करने में। तो यहाँ पर जी आ चुके हैं। सबसे पहले आपको पता है अच्छा, दूसरी बात ये है कि मैं, जो लोग कह रहे हैं दुआओं का, सबके लिए मैंने बहुत ज़्यादा वहाँ पे दुआएं की हैं, बेतहाशा दुआएं की हैं। मैंने वहाँ पे व्लॉग रिकॉर्ड ज़रूर किए थे, लेकिन मैंने अपलोड नहीं किए थे। मेरे पास, आपको बताया, जितना भी टाइम वहाँ था, मैं ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है अपना हरम में गुजारना चाहती थी। आप इबादत करने के लिए जाते हो, अगर एडिटिंग ये वो सब कुछ लास्ट टाइम मैंने किया, लेकिन इस दफ़ा मेरे पास दिन बहुत कम थे, टाइम बहुत शॉर्ट था, सब बच्चे साथ थे। तो इसलिए फिर जो है मैं व्लॉग बना के ले आई थी और मैंने वापस आके ही अपलोड करने स्टार्ट किए हैं। तो यहाँ पे हमारी उम्रा जर्नी हो गई थी जी स्टार्ट, माशाल्लाह अपनी फ़ैमिली के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे ये दिन दिखाया। मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँगा, मैं अल्लाह ताला जिसके दिल में ये ख्वाहिश है, हर किसी, सब मुसलमानों के दिल में होती है, हम जाएं, हम अल्लाह का घर देखें। अल्लाह के घर पे जब पहली नज़र पड़े तो हर दुआ कबूल होती है। तो यहाँ पे खड़े होके जी हमने दुआएं की हैं। उसके बाद मैंने यहाँ का कोई भी क्लिप नहीं लिया था। यहाँ पर सिर्फ तवाफ़ किए, मुकाम इब्राहिम पे नफल पड़े, आब ज़मज़म पिया, और उसके बाद जी हम सफ़ा मरवा आ गए थे सही करने के लिए। यहाँ पर फिर आपको पता है आके इंसान की बस हो जाती है, इतनी थकन कि एक एक कदम चलना मुश्किल हो रहा होता है। तो खैर यहाँ पर जो है मैं बहुत ही स्लो चल रही थी। तो मैंने पहले तो सोचा था कि मतलब अपनी पेन मेरी बहुत शदीद हो रही थी कि मैं पहले व्हील चेयर लेती हूँ, लेकिन फिर मैंने कहा नहीं, अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, जब तक मेरा सांस है ना, मैं बेशक स्लो स्लो चल के करूँ, लेकिन मैं चल के ही करूँ। और मैंने अपने पाँव पे चल के अल्हम्दुलिल्लाह सारा उम्रा किया। अल्लाह ताला ने बहुत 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 ज़्यादा हिम्मत दी। और अब आपको पता भी नहीं चलता कि किस तरह से आप में हिम्मत आ जाती है। इतनी थकन के बाद भी आप माशाल्लाह से देखें, एफ़र्ट्स होती हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि आप जाते हैं, ये एक मुशक्क़त वाला काम है, लेकिन अल्लाह ताला हिम्मत देने वाला इंसान को हिम्मत देता है। अल्लाह ताला, रश था लेकिन इतना ज़्यादा नहीं था।
تو شکر الحمدللہ بہت بہت ہی اچھا، بہت پیارا ہمارا عمرہ ہوا، اور تھک گئے تھے، چھوٹا بیٹا تو بہت زیادہ تھک گیا تھا، تو خیر باقی بچے تو بڑے تھے، تھوڑے ہمت کے ساتھ چلتے رہے، وہ بہت زیادہ اس کا تو تھا، لیکن پھر بھی وہ بیچارہ اینڈ تک جو ہے نا وہ چل کے اس نے بھی سارا ماشاءاللہ میرے ساتھ ختم کیا۔ یہ جی ہم صفا مروہ کے چکر لگا رہے تھے، تو یہ لاسٹ پہ آ کے تھا، تو یہاں پر جی ہماری صحیح بھی ختم ہوگی، صفا مروہ کے چکر بھی ختم ہو گئے، یہاں پہ جی ہمارا عمرہ ہو گیا کمپلیٹ۔ اس کے بعد جی ہم بیٹھے تھے نماز پڑھنے کے لیے۔ یہ ایک سرپرائز تھا میری دونوں بیٹیوں کے لیے، مائدہ اور جنت کے لیے۔ میں یہاں سے لے کے گئی تھی ملوار سے ان کے لیے گولڈ کی رنگز، کیونکہ ان کا فرسٹ عمرہ تھا، اور مجھے یہ تھا کہ کچھ نہ کچھ میں گفٹ کروں اپنی بیٹیوں کو۔ یہ بھی بڑے نصیب کی بات ہوتی ہے کہ انمیرڈ ہو کے آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ جائیں، اور مجھے تو خیر بہت بہت زیادہ اس چیز کی خوشی تھی۔ تو میں یہ دونوں کے لیے جو ہے وہ بہت ہی پیاری چھوٹی چھوٹی سی رنگز لے کے گئی تھی، اور یہاں پر جی ہم لوگ بیٹھے تھے، اور میں نے حرم میں بیٹھ کے ان کو نماز پڑھتے وقت یہ گفٹ کی تھی۔ ماشاءاللہ دونوں بہت خوش تھی۔ اللہ تعالیٰ ساری بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، اور ان کے صدقے میری بیٹیوں کے نصیب بھی اللہ تعالیٰ اچھا کرے، آمین ثم آمین۔ بہت ساری دعائیں سب کے لیے، اللہ تعالیٰ سب کو یہ دن دکھائے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہاں پر جی بس ہو چکی تھی، پتہ نہیں کیسے ہوٹل میں واپس پہنچے ہم، اور واپس پہنچ کے مائدہ کو میں نے کہا کافی کا ایک کپ پلا دو بس، اور اس کے بعد ہم سو جائیں۔ اتنی تھکن تھی کہ بس سمجھ لیں سانس بھی پتہ نہیں کیسے آ رہا تھا۔ خیر یہاں پہ کافی شافی پی کے ہم سوئے ہیں، بہت اچھے سے ریسٹ کیا۔ ریسٹ کرنے کے بعد پھر جی ہم اٹھے ہیں عشاء کے ٹائم پہ اٹھ کے آئے ہیں جی ہم نماز پڑھنے کے لیے حرم میں۔ یہاں پر جی ہم نماز عشاء ادا کریں گے، اور جتنی عبادت ہو سکی وہ کریں گے۔ ابھی تو آج تو بہت تھکے نا، آج تو کوئی طواف نہیں ہوگا، لیکن انشاءاللہ کل سے جو ہے نا وہ طواف بھی ہم نے سوچا تھا، مطلب جتنے بھی ہم سے ہو سکے نا وہ ہم کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس دن بہت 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 زیادہ کم دن ہے ہمارے پاس۔ تقریباً 3 دن ہم لوگ مکہ میں رہیں گے، 2 راتیں اور 3 دن، اور اس کے بعد جی ہم چلے جائیں گے عمرہ کرنے، عمرہ کہہ رہی ہوں مسجد نبوی میں، اور وہاں پہ پھر جو ہے وہاں پہ بھی ہمارے 3 دن اور 4 راتیں۔ خیر چوتھی رات میں واپس آ کے ہم دوبارہ عمرہ کریں گے، اور پھر دوبارہ ہماری اسی دن میں جدہ کی فلائٹ ہے۔ تو یہ جی اتنا صحیح ٹائم تھا، کیونکہ آپ جتنے بھی زیادہ دن رہیں گے ظاہر آپ کے پاس ایکسپینس بھی اتنے ہونے چاہیے، اور اتنا ہی خرچہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے جب آپ زیادہ لوگوں کے ساتھ جاتے ہو، اپنا بجٹ ایک چھوٹا سا بجٹ بنا لیں گے نا کہ اتنے دن میں ہم لوگوں نے کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو بہت بہت ہی اچھے سے عمرہ کروائیں گے، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اور یہاں پر جی دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنا، مطلب میں نے بتایا رش نہیں تھا، حرم کے پاس جا کے میں نے بوسہ دیا، اور بڑی دیر میں وہاں پہ کھڑی رہی، اور میں نے بڑی دعائیں کی سب کے لیے، اپنے لیے، بچوں کے لیے، آپ سب کے لیے بھی ماشاءاللہ۔ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ نماز جی ہم نے پڑھ لی ہے۔ اچھا ایک چھوٹی سی چیز میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اس کو یہ مت سوچیے گا شو آف ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں قرآن پاک لیتے ہیں باہر سے لے کے حرم میں رکھ دیتے ہیں، لیکن وہ اٹھا دیے جاتے ہیں۔ اس کی کیا ریزن ہوتی ہے کہ یہ والی سٹیمپ ان پہ نہیں ہوتی ہے جس پہ لکھا ہوتا ہے کہ وقف حرم، مطلب حرم کے لیے وقف کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے جب بھی آپ قرآن پاک لے کے رکھنے لگتے ہیں، جیسے ابھی میں نے لیے تو اس پہ میں نے سٹیمپ کروا لیے، تو یہ حرم کے لیے وقف کر دیے گئے ہیں۔ تو یہاں پہ جی اپنے ولاگ کو کریں گے اینڈ، انشاءاللہ ملتے ہیں کل کے نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری طرف سب کو اللہ حافظ۔